औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है? कैसी हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। चलें शुरू करते हैं इंशाअल्लाह। सब आ चुके हैं। अच्छा, शेयर करने हैं अभी आपके साथ। हम क्या पढ़ रहे हैं? इसमें तफसील मुश्तक्कात। जी जी, और मुश्तक्कात में हमने मुबालगा पढ़ा था, ठीक है। जी मुबालगा जो होता है उसके औजान पढ़े थे। मुबालगे के काफी सारे औजान हैं, और फिर उसके गर्दान उसमें जो है कलर्स और वो भी आ जाते हैं, बॉडी डिफेक्ट्स जो होते हैं वो भी आ जाते हैं उसी में। तो उसकी गर्दान भी फिर हमने पढ़ी थी। अच्छा, क्या वजन होता है जो कलर का होता है? मुजक्कर का कलर का और एक ही वजन होता है। किसका? कलर का और डिफेक्ट्स का। इनको कहते हैं अलवानो अयूब। अलवानो अयूब का एक ही वजन होता है, ठीक है। अयूब ऐन से है, ठीक है, अलिफ से नहीं है। तो उसमें क्या होता है कि अलवानो अयूब में अफालू जो होता है मुजक्कर का वजन होता है, और दूसरा कौन सा होता है? मुअन्नस का कौन सा होता है? फलाउ फलाउ ये फो अल्लाह बहुत आसानी से निकलता है ना, ये गलती करेंगे आप लोग हमेशा। ठीक है? हाँ, वो जो होता है ना वो जमा मुकस्सर का वजन होता है। फो अल्लाह, वो गुराबाओ, उलमाओ, उसको उधर ही छोड़ दें। ये क्या चीज है? ये हम सिर्फ के सीगे पढ़ रहे हैं, और ये हम मुअन्नस पढ़ रहे हैं। अफलू सिर्फ का सीगा है, ठीक है। अब इसम तफजील का सीगा है, और इसमें क्या है आपका? ये इसमें अफलू के वजन पे अलवानु युब भी आते हैं, और वो जो है उनका मुजक्कर का वजन अफलू है, मुअन्नस का वजन फ़अलाउ है। फ़अलाउ, थोड़ा मुंह को थोड़ा मुश्किल करनी पड़ेगी, क्योंकि वरना दोनों वजन एक ही हो जाएंगे। और फिर दोनों की जमा क्या है? वो फोलन के वजन पे है। ये तो बहुत इजी है। इसकी मिसाल जब तक याद नहीं रखेंगे ना, क्या मिसाल बताई थी मैंने? दोनों की आसान सी मिसाल याद रख लें। मैम अस्वदु सऊदाउ हाँ, और इसमें और सूदुन। सूदुन, बस खत्म बात। अब यदु कलर में आ जाए, वो भी कलर ही है, ठीक है। जी बॉडी डिफेक्ट्स में आ जाए तो बॉडी डिफेक्ट्स में भी इसी तरह से वजन होगा, सही है। तो अब कमू, बकमाऊ, और इसका क्या होता है? बुकमुन। बुकमुन वो जो आप सुमुम बुकमुन उम युन पढ़ते हैं ना, वो इसी के वजन पे। ये जो वो सारे जमा है, वो तीनों जो बुकमुन उम युन, वो तीनों जो है इसी फोलोन फूलोन के वजन पे पड़े बने हैं। फोलोन के वजन पे बने हैं, वो जमा है। उसकी वाहिद मुजक्कर क्या है? अगर मुजक्कर है तो वो है, दोनों की सेम ही है जमा। तो अगर आप मुजक्कर ले लें या मुअन्नस ले लें, दोनों की जमा जो है वो सेम ही है। तो चाहे औरतें हो तो वो हो जाता है, लेकिन उसमें आपका ये होगा कि वाहिद के सीगे में फर्क होगा, सिर्फ जमा के सीगे में फर्क नहीं होगा। औरतों का वजन ये बनेगा बुकमाऊ, मर्दों का वजन ये बनेगा अफालु का अब का मुंह, ठीक है। इसी तरह आमा जो होता है ना, युन जो होता है उसका भी आप बना लें इसी वजन पे, ऐन मीम या से आमा, और ये वाला मुअन्नस का वजन बना लें, और फिर उसका क्या हो जाता है? युन हो जाता है। तो ये कोई मुश्किल नहीं है। और तीसरी चीज क्या है उसमें? एक और भी है, सुम्मुम बुकमुन युन। सुम्मुम भी तो है ना। तो सुम्मुम में ये है कि उसमें दो लेटर इकट्ठे आते हैं, तो वो फिर आपको देखना पड़ेगा, मर्ज करना पड़ेगा। जब आप फलू पे डालेंगे ना, तो दो लेटर एक जैसे आ जाएंगे ना, तो इनको आप फिर मर्ज करेंगे। इस वाले को पीछे ट्रांसफर करेंगे और फिर दोनों को मर्ज कर देंगे, तो वो सुम मुम बन जाता है। उसकी जमा सुम मुम बनेगी, बट यहाँ पर जो बनेगी असम्मु बनेगी, ठीक है। असम्मु बनेगी। मीम के ऊपर दो मीम के ऊपर तशदीद आएगी। और करके बताऊं ये ठीक है? जी आ गया समझ। हाँ, समझ में आ गया ना। तो इसको भी इसी तरह अपने डालना है, बस दोनों को मर्ज करना पड़ेगा जहां पे दो इकट्ठे आ रहे हैं। अगर आपके सीधे सीधे मर्ज नहीं हो रहे, आइडियल सिचुएशन नहीं है, तो उसको हरकत को पीछे ट्रांसफर करें और उसको कर दें। अगर फिर भी पीछे जगह नहीं ट्रांसफरिंग है, तो उसको जबरदस्ती ड्रॉप भी कर सकते हैं।
یہ ادغام میں ہم نے سارے قاعدے سیکھے تھے جب ہمارا یہ آیا تھا نا مضاف ادغام. مضاف میں لازم ادغام ہوتا ہے. تو بہرحال یہ آگے آئیں گے ہم بتا دوں گی. اسم تفضیل پڑھیے ابھی. آج ہم نے یہیں سے پڑھنا ہے نا. جی میں پڑھوں. پڑھیں. اسم تفضیل ایسا اسم مشتق جو کسی موصوف کی صفت کو دوسرے کے مقابلے میں برتر یا زیادہ ظاہر کرے اسم تفضیل کہلاتا ہے. تفضیل کا مطلب ہوتا ہے فضیلت. آسان لفظوں میں. ٹھیک ہے. فضیلت دینا. ایک چیز کو دوسرے پہ برتری کرنا یا زیادہ ظاہر کرنا. مثلا وہ بڑا ہے, وہ چھوٹا ہے. چھوٹے کے لیے بھی ہو سکتا ہے, جی برتری کے یہ لیے بھی ہو سکتا برتری ہے. یا زیادتی, اچھائی یا برائی دونوں کے اظہار کے لیے ہاں, اچھائی یا برائی. چھوٹا ہے نا, کمتر جی، ہے, ٹھگنا ہے, وہ جو بھی آپ بولیں گے نا تو اس میں اچھائی برائی بھی. جہاں بھی یعنی کمپیئر کیا جائے. ہاں کمپیئر کیا جائے گا, اور کمپیئر جو ہوتا ہے وہ اچھائی میں بھی ہوتا ہے, برائی میں بھی ہوتا ہے. وہ جی. سے زیادہ برا ہے. اچھا, یہ برتری یہ کلی بھی ہو سکتی ہے. پڑھے. جی یہ برتری کلی بھی ہو سکتی ہے اور موازنہ کے طور پر بھی کلی برتری یا کمتری کو تفضیل کل کہتے ہیں, جسے ہم سپرلیٹو ڈگری کے نام سے جانتے ہیں. موازنہ کے طور پر برتری یا کمتری تفضیل بعض کہلاتی ہے, جس سے ہم کمپیریٹو ڈگری کے حوالے سے واقف ہیں. تو دو طرح کی برتری ہوتی ہے. ایک تو کلی ہوتی ہے, سپرلیٹو ڈگری. ٹھیک ہے. برتری یا کمتری تفضیل کل. اور اگر یہ جو ہے کسی کمپیریٹو ڈگری میں آ رہی ہے, دو لوگوں میں آ رہی ہے, تو پھر ہم کیا کریں گے کہ اس کو کمتری, اس کو ہم کہیں گے تفضیل بعض. من کا مطلب بعض ہی ہوتا ہے. بہت جس جگہ پہ اگر آپ من کی جگہ بعض لگا کے دیکھیں نا تو میننگ بالکل دونوں کے سیم ہی آتے ہیں. اچھا جی, آگے کیا ہے اسم تفضیل. اس میں تفضیل اس میں تفضیل میں ٹھیک ہے. آ اس جائے. میں تفضیل مذکر کے لیے افعلو کے وزن پر آتا ہے اور مونس کے لیے فعلا کے وزن پر. مذکر اور مونس دونوں کی جمع سالم بھی استعمال ہوتی ہے اور جمع مقصر بھی. اچھا, اب یہ افعلو کے لیے کوئی مذکر کا بتائیں, مثال بتائیں, آپ ہی بتائیں فوزیہ. مذکر کے لیے افعلو کے وزن پہ بس صرف کا صیغہ بنانا ہے, صرف کا صیغہ بنانا ہے. افعلو کے وزن پہ اسود. ہاں وہ تو کلر ہو گیا نا, نیم ہو گیا نا, وہ الوان وجوب ہو گیا. ہم ابھی تفضیل پڑھ رہے ہیں, اسم تفضیل پڑھ رہے ہیں نا. جی ٹھیک ہے نا. تو وہ تو ہم ایز اے صفت پڑھ رہے تھے نا, اوپر جو پڑھ, یہ بھی صفت کا ہی صیغہ ہے, لیکن اس میں اب فضیلت کی بات ہو رہی ہے. اتولو لمبا ہے. ہاں اتولو, اور یہ کیا ہو جائے گا, یہ طولا. کمپیریٹو. طولا ہو جائے گا نا. ٹھیک ہے. مونس ٹھیک. کے لیے طولا ہو جائے گا. اچھا, اس میں آپ اکبرو, ٹھیک ہے, آسان. اکبرو, کبرا, اصغرو, صغرا. تو یہ اس طریقے سے ہوتے ہیں نا. یہ مذکر کا وزن ہے اور یہ مونس کا وزن ہے. جبکہ وہاں پر کیا تھا, الوان وجوب میں کیا وزن تھا, یہاں پہ افعلو ہی تھا اور یہاں پہ فعلاؤ تھا. اور ان دونوں کی جمع الوان وجوب میں سیم تھی. ٹھیک ہے نا. ہاں, فول دونوں کی ایک ہی تھی. اب اس میں کیا ہے آپ کا, یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ مذکر اور مؤنث دونوں کی جمع سالم بھی ہو سکتی ہے اور جمع مکسر بھی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے, سالم بھی آ سکتی ہے, مکسر بھی آ سکتی ہے. آپ فالو کی جو ہے وہ جمع بنائیں گے. مصنع تو کیسے بنانا ہے, وہ تو آپ نے ایسے ہی بنانا ہے جیسے بنتا ہے نا, افعلانی. اور جمع جو ہوتی ہے وہ اس طرح سے بھی ہو سکتی ہے اور جمع مکسر بھی ہو سکتی ہے. افاعلو بھی ہو سکتی ہے, دونوں طرح سے آ سکتی ہے. یہ تو مذکر کی بات ہو گئی نا, یہ تو افعلو کی بات ہو گئی. اب آپ کی مؤنث کی بات ہے. تو مؤنث میں فولا ہے. فولا, یہ تو یہ جو واحد میں ہوتا ہے یہ تو مبنی ہوتا ہے نا, تینوں یعنی غیر منصرف ہوتا ہے نا, سوری مبنی نہیں ہوتا, غیر منصرف ہوتا ہے. یہ غیر منصرف ہے, دو شکلیں بدلی کر رہے ہیں نا. یہاں پہ مؤنث کا صیغہ بھی دو ہی شکلیں بدلی کر رہا ہے. تو یہ کیا ہے, غیر منصرف ہے یہ. ٹھیک ہے. تو یہ مونس کا بھی غیر منصرف ہے. یہ ہاں, تو ایک اس میں سائن ہے. نہیں وہ اب دیکھیں نا, اس میں غیر منصرف کا مطلب ہے وہ دو شکلیں بدلی کرے گا. اس کا جی مطلب یہ ہے کہ یہ والا غیر منصرف ہے اور یہ جی والا جو ہے یہ مبنی ہے.
दिस इज मबनी. मबनी भी नहीं है, बल्कि इसका एराब जो होता है वो हिडन होता है. इसम मकसूर मैंने आपको पढ़ाया था ना, मूसा जी। मूसा मूसा, हाँ जी। वो लगता मबनी की तरह, लेकिन मबनी नहीं होता है वो, उसका एराब चेंज हो रहा होता है, बट हिडन होता है. तो फिर उसको, जैसे मूसा को हम जुमले में देखते हैं ना, क्या बन रहा है, फाइल बन रहा है, मफूल बन रहा है, या मजरूर हो रहा है, तो वो हमें खुद डिसाइड करना पड़ता है. ठीक है, जैसे किताबी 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 होता है ना, तो उसका भी एराब हिडन होता है, तो वो हमें खुद डिसाइड करना, अच्छा फाइल बन रहा है किताबी या मफूल बन रहा है ये. तो यहाँ पर भी आपका क्या है, ये आपका मबनी की तरह लग रहा है, लेकिन मबनी नहीं है. कभी भी इसम मकसूर को मबनी मत कहें. जी। ठीक है, इसका एराब बदलता है, रफ़ई हालत, ये इसकी रफ़ई हालत है, ये नस्बी जरी है, और तीनों हालतों में इसकी एक ही शक्ल होती है, एराब हिडन होता है. और इसको जो खड़ी जबर आ जाए, इसको इसम मकसूर कहते हैं ना. जी। या से पहले जबर हो तो खड़ी जबर पड़ी जाती है, और उसको इसम मकसूर कहते हैं. या से पहले जेर हो, या से पहले जेर हो, तो फिर वो क्या होता है, वो आपका इसम मनकूस होता है. मनकूस. मकसूर, अलिफ मकसूरा आएगा तो इसम मकसूर, और अगर या से पहले जेर चिमटी हो साथ है, तो फिर वो क्या होती है, वो इसम मनकूस होता है. ये हम पढ़ के आए. तो ये थोड़ा थोड़ा यहाँ पे अभी मैं बताती हूँ, वरना फिर चीजें आगे जब आएंगी अपने टाइम पे सब आएंगी, मदीना बुक में भी आएंगी, सब जगह आपका पक्का हो जाएगा. फिर यहाँ पर आप देखें, इसमें तो तीनों एक ही शक्लें हैं. इसमें आपकी रफ़ई हालत ये अलिफ नून के साथ और ये या नून के साथ है. मुसन्ना जो है वो सबका सेम है. ठीक है, हर जगह मुसन्ना सेम ही होता है. तो उसके बाद यहाँ पे इससे आपने मुसन्ना बनाना है, ये नहीं कि जैसे मुस्लिमातुन का बनाते हैं, वो वाला नहीं जी। बनाना. तो इसका इराब छुपा हुआ है, और इसका इराब जो है वो नजर आ रहा है, आनी साउंड और एन, ये नस्बी हालत है, ये जरी हालत है, ये नजर आ रहा है. यहाँ दो शक्लें बदली कर रहा है. उसके बाद यहाँ पर इसकी जो जमा आई है वो आतुन के साथ भी आ सकती है और फुअलुन के साथ भी आ सकती है. ये हमें इतना करने की हमें सब चीजें जरूरत नहीं है, क्योंकि ये कुरान का हिस्सा नहीं है. बस आपने ये देखना है कि ये इसम मकसूर है, और इसका मुजक्कर का वजन ये है, मुन्नस का वजन ये है, और फौला क्या होता है, और वो गैर मुनसरिफ है. गैर मुनसरिफ जब होते हैं तो दो शक्लें बदली करते हैं, तो इसको आप मबनी नहीं कह सकते. ठीक है, इसको आप गैर मुनसरिफ कहेंगे, और इसको आप मबनी भी नहीं कह सकते, इसको मकसूर कहेंगे. फौला फौला फाओतीन, जैसे मूसा मैम मूसा. यहाँ से ये चीज समझ आइए कि इसम मकसूर का जब मुसन्ना किया जाए मुअन्नस का, तो हम्म, वैसे तो ता नहीं होता है ना, तो यहाँ पे हाँ, या नहीं होगा। या नहीं है, वो या जो है ना, ये जो जी। खड़ी जबर होती है ना, या खड़ी जी। जेर होती है, जब इसको मिलाते हैं, याद रखें, इस पॉइंट को याद रखें जो बता रही हूँ. खड़ी जबर हो या खड़ी जेर हो, जब वो मिलाते हैं तो वो सीधी हो जाती है हरकत. वो जो खड़ी होती है वो सीधी हो जाती है, यानी लेट जाती है ना. अब देखें, जी। यहाँ पे खड़ी जबर थी, तो यहाँ पे सीधी जबर हो गई. सही लेकिन है. मुअन्नस के लिए वैसे तो मुसन्ना में ते भी लगाते हैं ना साथ, तो वो हाँ, नहीं वो इसमें इसमें थे, यहाँ आई ही नहीं ना. अगर यहाँ आती तो यहाँ भी नहीं आती ना. वही अच्छा, तो मैं जैसे बता रही थी. मुस्लिमातुन होता है। हाँ, वही जो मैं कह रही थी ना, मुस्लिमतुन. तो जी। मुस्लिमतुन से तो नहीं बन रहा ये, तो इसलिए यहाँ पे भी फिर ता नहीं आई. मुस्लिमतानी होता है ना यहाँ, तो जी। यहाँ भी नहीं आया. तो फोला यहाँ नहीं आया. वही या के ऊपर जबर सीधी कर दें, अलिफ नून जेर लगा दें, तरीका है. फिर नस्बी हालत में ये नहीं कर दें. ठीक है, और यहाँ पे अलिफ ता आएगी, तो गोल ता तो लगी हुई नहीं है यहाँ पे, उसको हटाना पड़े. उसको आप सीधे तरीके से कर देंगे, बोला या तुन हो जाएगा ना. फिर उसके बाद आपका फुअलुन हो जाएगा. फुअलन, और ये भी आपका तीन शक्लें बदली कर है, क्योंकि ये मुनसरिफ है. तो इसलिए मैं कहती हूँ इसमें ज्यादा आपकी याद करने वाली कोई चीज नहीं है. सही है, जी। क्योंकि हमें कुरान में इतनी चीजें ये मिलती नहीं. हमें जितना मिलता है, हमें मुसलमानस का वजन मिलता है. ठीक है, उज़्मा है ना, ये सारा आता है ना, और कुस्वा, इस तरह की चीजें आती हैं कुरान में, और इसी तरह कुबरा, ये सब आते हैं. तो वो हमें दो वजन याद रखने हैं, कि मुन्नस का वजन फ़ुअला है और मुजक्कर का वजन अफ़अल. और ये किस में है, ये सम तफजील में है. अलवानो अयूब में, और अलवानो अयूब में इसका वजन यही है, लेकिन इसका वजन क्या है, फ़अलाउ. तो ये सात चीजें लेके चलनी है. फ़अलाउ.
جب بھی کلر دیکھیں گے تو کلر کا مؤنث اس وزن پہ آئے گا، لیکن اسم تفضیل دیکھیں گے تو اس کا مذکر تو سیم ہی ہوگا اس کا والا ہی، لیکن مؤنث فعلا ہو جائے، وہ خود ہی پتہ چل جاتا ہے. اکبر وہ کبرا ہی بنے گا نا، صغرا ہی بنے گا نا مؤنث. تو اسود کو کیا بنے گا؟ سوداؤ ہی بنے گا. کلر کوئی ہوں گے تو جیسے احمرو، ٹھیک ہے، فلو کے وزن پہ مذکر آ گیا، اس کی مؤنث حمراؤ بن جائے گی، اور اس کی جمع کیا بنے گی؟ ہومرن بنے گی، فولن کے وزن پہ. یہاں پہ فوالن ہے، اور یہ فوالن ہے، اور یہ 3 شکلیں بدلی کر رہا ہے. وہاں پہ بھی فوالن 3 ہی شکلیں بدلی کر رہا تھا جمع کا وزن. وہاں پہ صرف یہ تھا کہ یہاں پہ آپ کا سکون تھا بس. فولن کا وزن تھا فولن اور فولن، ایسے ہی تھا نا اوپر والی گردان. یہ دیکھیں، یہ آپ کا جب تنوین آ جاتی ہے تو 3 شکلیں بدلی ہوتی ہیں. صحیح. اور اس مذکر کا وزن دیکھ لیں، مذکر کا فلو افعلا، کیونکہ یہ کیا ہے؟ غیر منصرف ہے. اور یہ والا جو ہے یہ بھی غیر منصرف ہے. آپ کو پتہ ہے یہ تو غیر منصرف ہے، لیکن جب مکسر نہیں ہے، یہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے، جب مکسر کا وزن وہ الگ ہوتا ہے، فعلا ہوتا ہے، غرباء. تو یہ چیزیں ٹائم کے ساتھ پکی ہو جائیں گی. اب آتے ہیں آگے، ہماری گردان ہو گئی. تفضیل بعض پڑھتے ہیں. سب سے پہلے تفضیل بعض، پھر تفضیل کل پڑھیں گے. آپ آ جائیں، سلطانہ تھوڑا سا پڑھ لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچے وعلیکم السلام. آپ کو سمجھ آیا؟ آپ کو سمجھ آیا؟ جی جی باجی الحمدللہ. چلیں ٹھیک ہے. یاد کرنے یاد تو ٹائم کے ساتھ ہوگا. چلیں آگے. جی. تفضیل بعض سے مراد ہے 2 چیزوں یا اشخاص میں سے کسی ایک کی صفت اچھی یا بری کو دوسرے کے مقابلے میں زیادہ بتانا. اسے ہم انگریزی میں کمپیریٹیو ڈگری کے نام سے جانتے ہیں. مثلا زید عمر سے زیادہ اچھا ہے. ہاں، 2 لڑکیاں زید اور عمر، ٹھیک ہے، اور ان میں دونوں کمپیریزن ہو رہا ہے اچھائی میں. تو کہہ رہے ہیں زید جو ہے نا، جو برتر ہوتا ہے اس کو پہلے لاتے ہیں، اور جو دوسرے والے کو بعد میں لاتے ہیں. تو زید کا پتہ چل رہا ہے کہ عمر سے زیادہ اچھا ہے، تو اسی کو عربی میں بنا دیں گے. ٹھیک ہے نا. اچھے کی بات کیا ہے؟ احسنو ہے نا، افعلو کا، کیونکہ یہ مذکر ہے نا، اس لیے احسنو کا وزن ہے. آگے. تفضیل بعض میں اسم تفضیل خبر ہو کر آتا ہے، لہذا نکرہ ہوتا ہے، اور ہمیشہ واحد مذکر آتا ہے. جملے اسمیہ میں خبر کی مبتدا کی مطابقت میں ہونے والا قاعدہ ٹوٹ جاتا ہے، اور اس سے پہلے حرف من کا استعمال کیا جاتا ہے. اسم تفضیل کا صیغہ جو ہوتا ہے وہ کیا بن کے آتا ہے؟ خبر بن کے آتا ہے. مؤنث آئے گی تب بھی عالم ہی آئے گا، مذکر آئے گا تب بھی. حالانکہ مبتدا اور خبر میں کیا ہوتا ہے؟ مذکر کے ساتھ مذکر آتا ہے، مؤنث کے ساتھ مؤنث آتا ہے. لیکن یہاں پر آپ کا جب من والا یوز کریں گے قاعدہ، تو مؤنث کے ساتھ بھی عالم آئے گا اور مذکر کے ساتھ بھی عالم آئے گا. خبر جو ہوگی مذکر ہی آئے گی مؤنث کے ساتھ بھی. صحیح ہے؟ جی. سمجھ آئیے؟ یہ مبتدا ہے، یہ خبر ہے. اب یہاں تو آنا ہے صحیح ہے بھائی، آ رہا ہے مذکر، لیکن یہاں پہ دیکھیں یہاں عالم مذکر ہی آ رہا ہے. حالانکہ آگے عائشہ آ رہی ہے، ادھر بنتو ہے، لیکن عالم اس کا وزن مؤنث کا وزن نہیں آیا. یہ یاد رکھنی ہے بات. صحیح ہے. یہ امپورٹنٹ ہے، یہ آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے. آگے کیا ہے؟ پڑھیں. الرجل عالم من زید. الرجلان عالم من زید. آگے. الرجال عالم من زید. البنت عالم من عائشہ. اچھا، ابھی آپ اس میں دیکھیں کہ جمع آ رہی ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے، تب بھی عالم ہی آ رہا ہے، کچھ آگے چینجنگ نہیں آ رہی. وہی اسم تفضیل کا وزن آ رہا ہے، افعلو کا وزن، چاہے جمع ہے، چاہے مؤنث واحد ہے، چاہے آپ کا یہ تثنیہ ہے، چاہے جمع مکسر ہے. یہ تو واحد مؤنث ہے، واحد مؤنث ہے یہ. ٹھیک ہے، سب کے ساتھ عالم ایز اے خبر آ رہی ہے. تو یہ کیا بنے گا؟ من زیدن، پھر یہ متعلق بن جائے گا نا، متعلق کے خبر بن جائے گا.
तो जी सही है, बाजी। यहाँ पे समझ आ गया। बस यही इसमें पॉइंट नोट करने वाला है कि अगर अलबनातु होगी इस्मुहुमा अकबरु मिन अफ, ये कुरान मजीद की आयत है ना। नफी तो नफी इस्मुहुमा, इस्म क्या होता है? इस्मुन गुनाह होता नेम। है ना, गुनाह होता है। जी नो, वो गुनाह दूसरा, गिना। वो सीन अच्छा, वाला। सीन वाला अलग। जी बाजी। व इस्मुहुमा, उन दोनों का उन दोनों गुनाह। का गुनाह अब ये, ज्यादा बड़ा। हाँ, किन दोनों का? फितना का और कत्ल का। जी अकबरू में, अच्छा ये शराब के बारे में कहा जा रहा है, ये अलग आयत है। हाँ मैं जी, इसके बारे, सूद और ये, शराब का। हाँ ये शराब का है, यानी सूद और शराब जो है, जुआ और शराब, सॉरी, जुआ और शराब, वो जो है उन दोनों के गुनाह ज्यादा बड़े हैं। गुनाह मिन नफ़अहिम, यानी उसका जो नुकसान है या उसका जो गुनाह है वो उसके फायदे से बहुत बड़ा है, बहुत ये ज्यादा। बहुत जी ज्यादा है। तो यहाँ पर भी कर दिया। अब ये कुरान की एक मिसाल आ गई, इसी तरह और भी। हाँ, वल फितना तो अकबर मिनल कत्ल, ये भी कुरान जी मजीद की आयत है। जी आप बाजी। देखें, फितना के साथ आपको अकबरू मिल रहा है खबर के तौर पे। आप मुझे जी हैरान नहीं हो कि अच्छा भाई ये तो मुब्तदा है, ये खबर है, ऐसे कैसे हो सकता है? ये तो इक्वल जी होते हैं। अदद और जिन्स में मुताबिकत जरूरी होती है ना। जी जी। दो चीजों में फितना, सॉरी, अदद और जिन्स, खबर में हाँ जिन्स में। अदद जी और जिन्स में, जिन्स जेंडर होता है ना, मुताबिकत जरूरी जी होती है। दो चीजों में तो बहुत जरूरी है, इसलिए दो का खास तौर पे नाम दिया जाता है। लेकिन उसमें भी आप देखें यार, तो बस इसमें एक ये पॉइंट है। अगला करें, अना अक्सरू मिन का। अना अक्सरो मिन का मालन। अब जमीर आई है यहाँ भी और यहाँ भी, और बीच में अक्सर हुआ है। अना जो है मुजक्कर भी हो सकता है और मुअन्नस भी हो सकता है ना। जी जी बाजी। अगर लड़की के लिए यहाँ होगा तो मिन की हो जाएगा, बहुत मिन ज्यादा की। होगा तो, ठीक है ना, मालन। तो अगर दूसरी लड़की है, तो अगर दूसरा भी लड़का ही है तो फिर आप, सही है। का अच्छा, ही है। आगे क्या है? हुआ अफसहु मिन्नी लिसानन। हाँ, ये मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कहा था ना, अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था फिरौन के पास जाओ, तो उन्होंने कहा था मेरे भाई को भी मेरा बना देना मददगार। तो अफसहू का मतलब क्या है कि ज्यादा फसीह। हाँ, फसी, फसीउल जुबान, क्या कहते हैं बोलने में ना। जी तो मिन्नी, मुझसे। अब आप देखिए इसके पास हमेशा बाद में मिन आ रहा है, और आगे एक और बंदे का या तो जमीर आ रही है, नाम आ रहा है। जी। यहाँ भी जमीर आ रही थी, नाम भी आ सकता है, यहाँ भी नाम आ सकता है, यहाँ भी मिन के बाद। आगे, फमन अज़लमु मिम्मन कज़्ज़ब बिआयातिल्लाहि। बिआयातिल्लाहि फमन अज़लम, कौन बड़ा जालिम है? ज्यादा मिन जालिम मन। है। अब यहाँ पे मिन भी और मन भी है, तो मिन जो जी है वो अज़लमों के साथ आ रहा है, और मन जो है वो आगे आ रहा है फेल से पहले, इसम मौसूल के तौर पे, ठीक है। जी तो बाजी। हाँ, तो अब यहाँ पर ये क्या आएगा? अगर इसको तो आपने खबर बना लिया, इसको आपने मुताल्लिक बना लिया, तो इसको क्या बनाएंगे? इसको क्या बनाएंगे? ये वाला जो है सिफत मंसूब इस, बनाएंगे बाजी। मंस मिन्नी हुआ नहीं, अफसहु नहीं, ये मुतालिक अफसहु के कर देंगे ना बाजी। वो तो हो गया ना, मिन का और मिनी हो गया ना, ठीक है। वो तो, जी हाँ, ये बनेगी तमयीज, क्योंकि ये तमयीज की शक्ल है। वाहिद, मुजक्कर, मंसूब, मुन्नस भी आ सकता है, लेकिन होगा क्या? वाहिद होगा और मुजक्कर होगा, वाहिद होगा और मंसूब होगा और नकरा होगा। वाहिद मंसूब नकरा हो तो तमयीज होती है। अगर इसको निकाल दें तो जुमले में इबहाम पैदा होता है। इसको जी निकाल दें तो जुमले में जुमला कंप्लीट नहीं होता, इबहाम है। अना अक्सर मिन का, मैं बड़ा हूं, ज्यादा बड़ा हूं तुझसे। अब ये जुमला कंप्लीट तो नहीं है ना। तो इनकम्प्लीट है। जी बाजी। तमयीज वो चीज होती है जो जुमले के इबहाम को दूर करती है, जी सही है। जुमला जी फेलिया में मफूल दूर करता है, यहाँ पर ये तमयीज होती है, वो दूर करती है। खबर तो करती है, खबर तो अपना उसका मुब्तदा के साथ है, वो तो दोनों लाजम मलजूम है ना। लेकिन जी यहाँ मिन के बाद फिर आपने ये मालन तमयीज, हर एक में जरूरी नहीं है। अब यहाँ पे नहीं लगा, जहाँ पे जरूरत नहीं है वहां नहीं लगा, तो हमेशा तमयीज नहीं आती। और अब जिदनी इल्मा, ठीक है। जी और एक वो आता है ना, खत्म अल्लाह, नहीं वो क्या है वो, हाँ, खत्म अल्लाह अला कुलूबिहिम, नहीं वो एक आयत है, आ, याद नहीं आ रही।
اس کی جگہ یاد آ رہی ہے لیکن وہ یاد نہیں آ رہی. اچھا اس میں بھی یہی ہوتا ہے کہ اس کے آگے ہاں زادہم اللہ، کیا ہے تھوڑی سی یاد کروائیں. آگے جو ہے کس چیز میں زیادہ کر دیا، اللہ نے زیادہ کر دیا ان کو، ان کی سرکشی میں کر کے آتا نا وہ بجے بطغیانہم، ایسا نہیں صداہم اللہ. نہیں وہاں پر آتا ہے اس کا، چلیں پھر شاید یاد آ جائے یا ادھر ہی ایگزامپل آ جائے گی. اچھا تو یہ دیکھیں اب ہر ایک میں ضروری نہیں ہے، ہر ایک میں ضروری نہیں ہے، لیکن یہاں پر انہوں نے بتایا ہے کہ جب یہاں پہ آ بھی سکتا ہے تو پھر اس کو آپ نے تمجیز کہنا ہے. یہ تمجیز ہے کیونکہ اور کچھ نہیں بنا سکتے. صحیح ہے، اس کو اور کوئی جی مفعول تو نہیں بنا سکتے نا، جی، حال جملہ بھی اسمیہ میں نہیں ہو حال سکتا. جی حال بھی نہیں بنا سکتے، correct. حال بھی نہیں بنا سکتے. تو کیا بنے، حال کا تعلق بھی جملہ فعلیہ سے ہی ہوتا ہے، اسمیہ سے نہیں ہوتا. ٹھیک ہے تو اس تو میں جو یہ اس میں تفضیل ہے اس کے ابہام کو دور کرا نا باجی، ہاں منسوخ ہو کے جملے کے ابہام کو دور کر رہا ہے، جملے جملے کا. کے اچھا ابہام کو. ابہام جو ہوتا ہے نا وہ اسم کا بھی ہوتا ہے اور جملے کا بھی ہوتا ہے، یعنی مفرد کا بھی ہوتا ہے اور جملے کا بھی ہوتا ہے. تو اس میں کیا ہے، فمن ازلم، تو کون بڑا ظالم ہے. اب یہ فعل ہے آپ کا، زیادہ ٹھیک ہے. ظالم ہے. نہیں یہ فعل نہیں، یا فلو کے وزن پہ ہے. اچھا یا فلو کا وزن یاد رکھنا ہے، یہ جو ہے نا مضارع کے متکلم کے صیغے کا بھی یہی وزن ہوتا ہے. جی عالمون، جیسے علیما سے عالمو، تو وہاں جا کے آپ کا کسورا سے کیا ہو جائے گا، اکثرو. تو وہ اکثر. اکثرو، تو وہ یہ آپ کا میچ ہو سکتا ہے. تو وہاں پہ آپ نے جب ترجمہ کرنا ہے تو دیکھنا ہے کہ مضارع تو نہیں ہے وہ، یا پہ اسم تفضیل دونوں کا ایک ہی ہے. اور قرآن مجید میں اس کی مثالیں بہت ہیں. پھر تو میم ہم من سے پہچان جائیں گے نا کہ یہ اس میں تفصیل ہے. بہت سی مضارع چیزوں سے پہچانے، بہت سی چیزوں سے پہچان جائے. بعد دفعہ بعد دفعہ میم من نہیں آتا، سپرلیٹو ڈگری بھی آ رہی ہوتی ہے. جب من نہیں آتا تو آگے مضاف الیہ آ رہا ہے اسی کے بعد. جی جی ابھی تفضیل کل میں پڑھیں گے نا تو وہ اس میں یہی ہے کہ افعلو کا وزن ہے، اس کے بعد آپ کا مجرور اسم آ رہا ہے اور میم جمع یہ میں مم من کر دوبارہ ہاں بتا مم. دیجیے. تو یہ آپ کا بن گیا من مبتدا، ازلم خبر. ٹھیک ہے، مم من کیا بن گیا، مرکب جاری متعلق. ٹھیک ہے، اور یہ متعلق کے خبر ہو جائے گا نا، صحیح ہے. اور من اسم موصول بھی ہے ساتھ ساتھ، جی اسم ڈبل رول کر رہا ہے نا. من جی اس کا جی مجرور بھی بن رہا ہے ابھی، بلکہ مجرور اس کو نہ بنائے. ٹھیک ہے، مجرور یہ پورا اسم موصول اور صلہ مل کے نا، تو دونوں جو اسم موصول اور صلہ دونوں مل کے من کا مجرور بنیں گے یہاں سے. ٹھیک ہے، تو ابھی آپ کیا کہہ رہے ہیں کیا رہنے کہ من جو ہے وہ حرف جارہ ازا لکھ لیں، من جارہ. اور من کیا ہے، یہ آپ کا مبتدا. ٹھیک ہے، اور اس کو بھی مجرور نہ بنائیں، اس کو صرف مبتدا بنا لیں. اور پھر ہم کیا کریں گے کہ اس کو فعل بنائیں گے اور اس کے اندر ہوا ضمیر کو فاعل بنائیں گے جو من کی طرف جا رہی ہے. اور بیایات اللہ، آیات اللہ مرکب اضافی بی سے ملٹیپلائی ہو کے تو پورا مرکب جاری، تو یہ متعلق بن جائے گا فعل کے. یہ والا جو بنے گا نا جار مجرور، یہ بنے گا متعلق کے فعل، اس والے فعل کے جو بریکٹ کے اندر آ رہا ہے. یعنی جو مبتدا کی خبر بن رہا ہے نا، یہ مبتدا ہے اور اس کو مجرور نہیں بنانا ابھی. یہ من حرف جر، اس کو جار لکھ دیں یہاں پہ، اور یہ کیا لکھ دیں، من مبتدا لکھ دیں، اور یہ خبر ہے پوری. اور اس خبر کے اندر یہ فعل ہے، اس کے اندر ہوا ضمیر ہے جو کہ اسم موصول کی طرف جا رہی ہے. اور بیایات اللہ جو ہے وہ جار مجرور ہے، متعلق ہے اس فعل کا. تو یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ آپ کا کیا بن گیا، کیا بن خبر گیا، بن گیا. خبر بن بنے گیا. گی. خبر فی محلی رفع خبر بن گیا. کس کی خبر، من مبتدا کی. من تو مبتدا ہاں کی. مبتدا پلس خبر ہو گیا، کیا بن گیا، جملہ اسمیہ. اسمیہ اب یہ جملہ خبریہ اسمیہ ہو گیا. نہیں، ہاں جو بھی بنائے اسمیہ جملہ بن گیا آپ کا. ابھی اس پورے جملہ اسمیہ کو من سے لے کے اور یہاں تک من کا مجرور بنا دیں. پورے جملہ اسمیہ کو از اکول ٹو مجرور بنا دیں. کس کا، جملہ اسمیہ کو مجرور من بنا کا دیں مجرور. من کا. اب من جب جملہ اسمیہ سے مل کے بنے گا تو وہ مرکب جاری بن جائے گا. ابھی یہ جو پورا جملہ ہے نا، اس کو آپ نے من کا مجرور بنایا، پورا جملہ یہاں سے لے کے یہاں تک یہ من کا مجرور بنا.
جار پلس مجرور از اکول ٹو، یہاں سے لے کے یہ من کا مجرور ہے جملہ اسمیہ. تو اب یہ جار مجرور مرکب جاری بن گیا. مرکب جاری کیا بنتے ہیں؟ متعلق. اب یہاں پہ متعلق بنے گا نا، کس کا متعلق بنے گا؟ اس والے اسلموں کا. ازلم خبر کا. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے جملے کو بناتے ہیں، پھر جا کے صحیح آپ کی گرامر ریپیٹ ہو رہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، یہ من بھی مبتدا تھا، ٹھیک ہے، اور یہ خبر تھی، اور یہ پورا مرکب جاری بن کے اس خبر کے متعلق ہو گیا. ان شارٹ، من مبتدا، یہ خبر، اور یہ من سے مل کے پورا مجرور، یہ اس کا متعلق ہو گیا. سمجھ آیا فوزیہ؟ جی. مشکل نہیں ہے، سیدھا سیدھا بتا دیا میں نے. من مبتدا، یہ خبر، اور یہ من سے آگے جتنا بھی من کے بعد جو کچھ بھی آ جائے وہ اس کا مجرور بن جاتا ہے، اور وہ مرکب جاری بن کے ظاہر اس نے متعلق بننا ہے. اب وہ آ رہا ہے جملہ اسمیہ میں، تو متعلق خبر بنے گا. یہاں پہ جملہ فعلیہ میں آ رہا تھا جار مجرور، تو اس کو میں نے اس کا متعلق فعل کا متعلق بنایا تھا. یہاں پہ اوور آل یہ مرکب جاری جملہ اسمیہ میں خبر کے متعلق ہے، تو مبتدا اپنی خبر اور متعلق سے مل کے جملہ اسمیہ بن گیا. ایک جملہ اسمیہ میں نے یہاں بنایا تھا مبتدا اور خبر، اور ایک جملہ اسمیہ اوور آل بن گیا. تو بہت ہی آسان ہے، بہت ہی، اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں. آپ کو صاف نظر آ رہا ہے یہاں من آتا، پورا یہ من کا مجرور بن گیا، اور یہ متعلق کس کا بن جائے گا؟ خبر کا. یہ مبتدا، یہ خبر، اور یہ پورا متعلق خبر، متعلق خبر مل کے جملہ اسمیہ خبریہ. چلیں تفصیل کل پڑھتے ہیں انشاءاللہ. تفصیل کل. تفصیل کل سے مراد ہے کسی چیز یا شخص کی صفت کو باقی تمام چیزوں یا اشخاص کے مقابلے میں زیادہ بتانا. ٹھیک ہے اسے نا؟ ہم ٹھیک ہے، اسے ہم سپرلیٹو ڈگری کے نام سے جانتے ہیں. مثلا زید سب سے اچھا ہے. ٹھیک ہے نا، سب سے اچھا. پہلے کیا تھا؟ عمر سے اچھا ہے، دو لوگوں میں تھا، اب سب سے اچھا ہے. اسم تفصیل کو تفصیل کل کے مفہوم میں استعمال کرنے کے دو طریقے ہیں. پہلا، اس میں تفصیل کو معروف باللام کر دیں اور مرکب توصیفی بنا دیں. معرف باللام کر دیں، معرف، ٹھیک ہے، ہاں باللام، یعنی وہ معرفہ جس سے الف لام لگا کے معرفہ بنایا گیا، اور مرکب توصیفی بنا دیں. اب اس کو ذرا غور سے دیکھتے ہیں. الرجل کو انہوں نے کیا کیا ہے؟ یہ آپ کا مبتدا ہے اور یہ آپ کی خبر ہے، اور اس کو انہوں نے الف لام لگا دیے. خبر ہوتی ہے کہ نکرہ ہوتی ہے نا ہمیشہ، لیکن ان خبر کو معرفہ لگایا، اور وہ بھی معرف لام اسم بنایا اس کو. ٹھیک ہے، یہاں سب جگہ پہ. اب انہوں نے کیا کہا ہے کہ اسم تفضیل کو معرف باللام کر دیں اور مرکب توصیفی بنا دیں. کیوں کیا اس کو مرکب؟ تاکہ یہ موصوف بن جائے اور یہ صفت بن جائے. اب یہ مرکب توصیفی بن گئی. ایک تو طریقہ یہ ہے، ٹھیک ہے نا. الرجلانی ہے تو اس کی خبر اس کے مطابق ہی آئے گی، ظاہر ہے. مثنیٰ مثنیٰ، ٹھیک ہے نا. مذکر مذکر، مؤنث مؤنث، ساری وہ آئیں گے نا. تو چاروں یہ حالتوں، جملہ تو نہیں رہے گا نا، مرکب توصیفی بن جائے گا. نہیں جملہ وہ ناقص بنے گا نا. جی، جملہ ناقص. ہاں مرکب ناقص بنے گا، کیونکہ یہ مرکب توصیفی بن گیا نا، یعنی اس کو ہم نے اس کی صفت بنا دیا. صحیح ہے. کس کو؟ یعنی یہ مرکب تام سے مرکب ناقص بن ہاں. گیا. اب اس کا ترجمہ کریں نا، ترجمہ تو وہی ہو رہا ہے، سپرلیٹو ڈگری والا. سب سے زیادہ افضل مرد، افضل ترین مرد، سپرلیٹو ڈگری ہے. اچھا، یہ بھی یوز ہوتا ہے قرآن مجید میں، اس طریقے سے بھی آتا ہے، اور یہ جو نیچے مثالیں دی ہوئی ہیں، اور دوسرے طریقے سے وہ مضاف الیہ کی شکل میں بہت زیادہ یوز ہوتا ہے. یہ ہمیں پتہ نہیں تھا، اس لیے میں نظر نہیں آتا. اب ہمیں پتہ لگ گیا ہے نا، تو ہم دیکھیں گے کہ ابھی یہ کہاں کا اسم کا تفضیل کا صیغہ الف لام کے ساتھ آ کے صفت بن رہا ہے پیچھے والے کے. اسی طرح یہ ہو گیا الرجال افاضل. افادلو، یہ جمع مکسر کا وزن ہے نا.
जमा के दो वजन बताए थे ना, एक वजन तो होता है वो मुकस्सर और एक सालिम, सही। तो यहाँ पे जमा मुकस्सर का वो वजन आ रहा है, अफअलू का जमा मुकस्सर का वजन आ रहा है, सालिम का नहीं आ रहा। यहाँ पे आलिमा है तो फुदला, ठीक है ना, मुअन्नस फुदला, का आ हाँ गया। मुन्नस का आ गया। आलिमा क्या है, हाँ तो सबसे ज्यादा बड़ी, सबसे फजीलत ज्यादा वाली। हाँ फजीलत वाली आलिमा, ठीक है। इसी तरह फजीला इसका अब यानी कर दिया, आपको मुन्नस भी मिल गया, मुसन्ना भी मिल गया आपका, यहाँ मुसन्ना है तो यहाँ फिर ये आपने उसकी जमा की दिया। फुजलयात हाँ जमा जम आ इस्तेमाल गया। इतना ज्यादा नहीं है, कभी आपको हो भी तो फिर आप आके, और ये चीजों पे मैं ज्यादा आपका टाइम नहीं लगाना चाहती, मेन चीजें सीखें कि किस तरीके से जो है वो मेन पॉइंट्स रह जाएंगे। फिर जो मिन लगाना है ना हमने मुजक्कर और मुअन्नस के लिए, मुजक्कर का ही सिगा लगाना है, मुअन्नस का नहीं लगाना, वो वाली जैसे यहाँ पर आपका देखें, यहाँ मुअन्नस के लिए कंपैरेटिव डिग्री वाला ना बची। हाँ सिर्फ कंपैरेटिव डिग्री में, यहाँ पे चारों हालतों में बराबर है, वो वाला पॉइंट याद रखना। और फिर ये वाला पॉइंट के इसके ऊपर अलिफ लाम लगा देंगे। इसी तरह आगे पढ़ें थोड़ा, इसम तब्दील को मुजाफ इसमें बनाकर तफजील को मुजाफ बनाकर लाएं और मुजाफ इलैहि में इसका जिक्र हो जिन पर बरतरी जाहिर करना मकसूद हो। मसलन आलमुन नासी, तमाम लोगों से ज्यादा आलम, आलमुन नासी सबसे ज्यादा इल्म वाला। और ये कहाँ पर आता है, ये मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था ना, लोगों ने पूछा था ना कि सबसे ज्यादा लोगों में कौन इल्म वाला है, वो ये मूसा अलैहिस्सलाम के वाक़े में भी आता। अच्छा उसके बाद क्या है, जब इसम तफजील मुरक्कब इजाफी की सूरत में जुमले में खबर बनकर इस्तेमाल हो तो उस वक्त अदद और जिन्स के एतबार से उसका अपने मौसूफ यानी मुब्तदा के मुताबिक या मुब्तदा के मुताबिक ना होना दोनों तरह जायज है। अब ये चीजें आपने याद रखनी है, ठीक है, ताकि आपको पहचान हो। अब वो कह रहे हैं कि जब इसम तब्दील मुरक्कब इजाफी की सूरत में जुमले में खबर बनकर इस्तेमाल हो, ठीक है, ये खबर बन के आ रहा है, ये मुब्तदा है, तो उस वक़्त अदद और जिन्स के एतबार से उसका अपने मौसूफ यानी मुब्तदा के मुताबिक या मुब्तदा के मुताबिक ना होना दोनों तरह जायज है, ऑप्शनल हो जाता है, ठीक है। जायज दोनों तरह जायज है, यानी वो ऑप्शनल है, आप उसको मुज़क्कर भी लाएं मुअन्नस भी लाएं। मसलन अब यहाँ पे देखो मरियम हो, ठीक है, अब्दुल निसाई भी हो सकता है, ठीक है ना जी। तो अब मरियम क्या है, मुअन्नस है, और अब्दुल क्या है, ये मुज़क्कर है, का है। ठीक है, मुज़क्कर का सीगा आ रहा है। और इसको फुदला मुअन्नस भी ला सकते हैं, फुजला अन्निसाई भी कह सकते हैं, दोनों तरह से यूज हो गया। यहाँ पर कब, जब इसको मुजाफ बना के लाया जा रहा हो, जब मिन के साथ आएगा तो फिर नहीं, फिर आपने अफजल ही दोनों जगह पे लाना है, मुज़क्कर के साथ भी मुअन्नस के साथ भी। जब मिन आएगा फिर आपने मुज़क्कर मुअन्नस के साथ अफजल लाना है, लेकिन जब आप उसको मुजाफ बना के लाएंगे तो उसको दोनों सूरतों में ला सकते हैं, मुज़क्कर मुअन्नस, यही बता रहे हैं यहाँ पे। मुरक्कब इजाफी की सूरत में जुमले में खबर बन के आ रहा हो तो उस वक्त अदद और जिन्स के एतबार से उसका अपने मौसूफ, यानी ये पीछे वाला मौसूफ है ना, और ये सिफ्त बन रही है ना, ये मौसूफ है, तो उसके यानी उसमें होना मुब्तदा के मुताबिक होना, उसका ना होना दोनों तरफ से जायज है। अब यहाँ पे देखें अंबिया है तो मुज़क्कर है तो मुज़क्कर आ रहा है, अंबिया है यहाँ पर। अब उन्होंने अदद और जिन्स कहा था, दो चीजें, तो अदद में भी देख लें आप, यहाँ पे वाहिद वाहिद भी आ सकता है, जमा भी आ सकता है, जमा भी आया। फिर आगे देखें ये कुरान मजीद में आता है। असल में तो जो हमारी मिसालें है ना कुरान मजीद की, हमें देखनी है, तो अब इसमें देखें फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहु, क्या बन गया, अल्लाह फाइल है, हु मफूल है, और अज़्ज़बा युअज़्ज़िबु कौन सा, बाप तफील है ना, तो अब इसका क्या बनेगा, अल अज़ाब अल अकबर, मफूल बिही होगा ना, ये आपका मफूल बन गया, और ये उसकी क्या आ रही है, सिफ्त आ रही है। अब अजाब क्या मुज़क्कर है तो उसके साथ मुज़क्कर ले आए, ठीक है, इसी को आपने देखना है ना, मुरक्कब तौसीफी तो यही बन रहा है। तो ये वाली कौन सी मिसाल है, वो जो ऊपर पड़ी थी उसकी मिसाल है ये,
कंपैरेटिव वाले हाँ यानी नहीं हाँ comparative. یہ عذاب مبتدا ہے, عذاب صفت نہیں ہے. عذاب ایک کسی چیز کا نام ہے تو یہ مبتدا ہے, ٹھیک جی ہے, اور یہ خبر ہے. تو خبر جو ہے وہ آپ جب ہم لاتے ہیں نا, دو طریقے پڑھے ہیں نا ہم نے, تو ایک جی تو ہم الف لام لا کے بھی اس کی صفت بنا سکتے ہیں نا, جی یعنی اس کو بھی معرفہ کر دیں, موصوف بنا دیں, اور اس کو معرفہ کر کے صفت بنا دیں. اور دوسرا یہ ہے کہ یہ بھی آپ کی یہ مبتدا ہے اور یہ خبر ہے, اس میں یہ مبتدا اور خبر ہے, لیکن یہ دونوں مل کے نا کیا بنیں گے, صفت ہی بنیں گے, صفت ہی بنیں گے. یہ موصوف بنے گا اور یہ صفت بنے گا, ٹھیک ہے. لیکن وہ طریقہ کیا ہے, جب آپ اس میں وہ لاتے ہیں مضاف مضاف الیہ, تو پھر آپ مذکر مؤنث دونوں یوز کر سکتے ہیں, اور جمع اور واحد بھی دونوں یوز کر سکتے ہیں. بس اتنی سی بات ہے. اب یہاں پہ واحد عذابہ کو ہم مفعول بہ تو بھی کہہ سکتے ہیں کیا؟ ہاں, بن تو جملے میں وہ مفعول ہی رہا ہے نا. عذبہ یعذبو, تعذیب باب جو تفعیل ہے اس میں اللہ فاعل, اول فاعل مفعول تو یہ بن گیا نا. جی جی. اب اس میں زبر کیوں آ رہی ہے, پیش کے ساتھ بھی آ سکتا تھا نا, الاکبر بھی آ سکتا تھا, اوپر آئے ہیں نا, یہ دیکھیں ساتھ اس کے ساتھ ہی آئے دم, لیکن یہاں پہ کیوں آیا, کیونکہ اس کو مفعول بھی بنا, ٹھیک ہے. تو عذاب دے گا اس کو اللہ. کون سا عذاب, بڑا والا, سے بڑا عذاب. تو یہ دونوں مبتدا خبر مل کے, تو یہ موصوف صفت مل کے, تو یہ آپ کا مفعول بھی بن رہے ہیں اور مرکب توصیفی بھی بن رہے ہیں, ٹھیک ہے. جی اس لیے زبر آئی ہے. دیکھیں ہمیشہ جو ہے نا اعراب جو ہوتا ہے اس کو پہلے والے پہ چیک کریں, دوسرا والا تو اس کو فالو کر رہا ہوتا ہے نا. مضاف پہ چیک کریں, اس پہ اگر آپ کا دمہ آ رہا ہے تو فاعل بنے گا, ٹھیک ہے, دمہ آ رہا ہے تو خبر بنے گا, اسی طرح ہوتا ہے نا. اور اگر زبر آ رہی تو مفعول بنے گا. اور اسی طرح موصوف پہ شروع میں دیکھیں, مرکب اشاری میں آخر والے کو اشارے پہ دیکھیں اعراب, جو اس کا اعراب ہوگا وہ پہلے والے اشارے کا بھی ہوگا, وہاں سے جج کریں. اور مرکب عطفی میں پہلے والے کا دیکھیں, دوسرا والا تو اس کو فالو ہی کر رہا ہوتا ہے نا, تو اس کو دوسرے والے سے بھی جج کر سکتے ہیں. جیسے السماواتی والارض آتا ہے نا, تو والارض سے آپ جج کریں گے کہ یہ والا بھی مجرور نہیں ہے, یہ بھی آپ کا منصوب ہی ہے. تو اگر زیر آ رہی ہے تو پھر وہ بھی مجرور ہی ہوگا والارض کے اوپر. اچھا, اگلی آیت قرآن مجید کی پڑھیں. جب قرآن مجید کی آتی ہے نا تو بہت ہی اچھا لگتا ہے, کیونکہ ہمارا ساتھ ساتھ یہ بھی ہو رہا ہے نا, اور تھوڑا سا ہم اس کو گرامیٹیکل انالیسس بھی کر لیتے ہیں, کیا بن رہے ہیں وہ. تو ابھی کوئی اور کرنے آ کے طاہرہ آپ آئیں گی, فارغ ہیں. شائستہ آپ آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم وبرکاتہ. السلام. وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى. نار الکبریٰ, تو نار الکبریٰ. مؤنث ہوا, تو یہ اس جی کی کبریٰ مؤنث آ گئی. تو آپ کو پتہ لگ گیا کہ یہ فولا کا وزن ہے, ٹھیک ہے, اور یہ صفت کا صیغہ ہے اور اسم تفضیل ہے, اور یہاں پر یہ الف لام کے ساتھ آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے یہ موصوف ہے, یہ صفت ہے. یعنی آپ کو یہاں پہ یہ سپرلیٹو ڈگری بتائی جا رہی ہے, یہ پہچاننا ہے آپ نے, یہ کمپیریٹو ڈگری نہیں ہے. سپرلیٹو ڈگری کیسے جی آتی ہے, موصوف اور صفت کے اوپر الف لام ڈال کے. ایک طریقہ نمبر 1 تو یہ ہو گیا. دوسرا طریقہ کیا ہے, یہ والا ہے, اس صفت کا صیغہ لائے آپ اسم تفضیل کا, اور آگے آپ نے مجرور کر دیا, اور یہ آپ کو مضاف الیہ بنا دیا. یہ دو چیزیں ہو گئی. بس دو ہی طریقے انہوں نے بتائے, اس میں بھی یہ دوسرا والا ہی طریقہ آ رہا ہے. اچھا, یتجنبوہا, ٹھیک ہے, اللہ کا سورۃ الاعلی ہے نا, تو جی جو اجتناب کرے گا اس سے نہیں, ہاں کس سے اجتناب کرے گا, یہ پیچھے جو ہاں کی ضمیر پیچھے جا رہی ہے نا. وَيَتَجَنَّبُوهَا, جنبا اس کو بالکل مشکل ہے, جنبا یتجنبا, اور مضارع کیا ہوگا, یتجنبو یہ ہوگا نا, صحیح ہے. یتجنبو, جنبا, یتجنبو, کون سا باب ہے, جنبا, اجتناب کرنا, تبدیل, اسم تبدیل, اس فعل ہے بھائی,
अच्छा ता भी है। ये वाला, इसकी बात कर रही हूँ मैं यहाँ। जन्नबा यतजन्नबा, तो ये, इज्तनाबन, हाँ अब देखें ये बाब इफ्तियाल है, इफ्तियाल, इज्तनाबन। ताबी आ रहा है ना, इश्तनबा, और वो फिर क्या हो जाएगा, तो जन्नबा यतजन्नबू, तो इज्तनाबन, नहीं नहीं, ये बाब तफाउल है, तफाउल है, तफाउल ये वाला बाब है, क्योंकि तशदीद भी आ रही है ना साथ, ये बाब है तफाउल, जिसमें ता भी आती है और तशदीद भी आती है, बाब तफाउल। जैसे ताअल्लमा यतअल्लमू ताअल्लुम, है ना, तो ये वो वाला बाब है। ताअल्लमा यतअल्लमू ताअल्लुम, तबस्समा यतबस्समू तबस्सुम, तो ये वो वाला बाब है। समझ आ गई ना। अब ये जो है तजन्नबा, ये माजी तजन्नबा, और मुजारे क्या है, यतजन्नबू, तो वो इज्तनाब करेगा उससे, अल अश्का, वो क्या होगा, बदबख्त होगा, सबसे ज्यादा, हाँ बदबख्त होगा। ये मफूल बन रहा है ना, अल अश्का मरफा है, तो यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं हो रहा कि ये मौसूफ है ये सिफ्त है, ऐसा कुछ नहीं है। बस उन्होंने एक आयत का पहला हिस्सा दिया और फिर दूसरा हिस्सा दे दिया, वयतजन्नबूहा अल अश्का। यहाँ पे हा जो है वो नसिया की तरफ जा रही है, पीछे नसीहत की बात हो रही है, उसकी तरफ जा रही है, और अल अश्का बदबख्त, शकावत से है ना। चलिए अगला पढ़ें, अल्लाजी यस्लन नारल वहुवा कुबरा। अच्छा देखें, अल्लाजी इसम वहुवा मौसूल है, अर्रहमान इसम मौसूल है, और ये पूरा उसका सिला बनेगा, यस्ला, सल्ला, और ये क्या बनेगा इसका माजी, यस्ला है ना, ये मुजारे है ना, माजी क्या जी बनेगा, सल्ला सल्ला या होता है ना, सल्ला जी सल्ला या, तशदीद तो आ ही नहीं रही, सल्ला या होगा, यस्ला होगा, तीन ही लेटर है मुजारे में। जब देखें ना यहाँ पर आपका जबर आ रही है तो तीन ही लेटर होते हैं, यस्ला हो जाएगा, ठीक है, यस्ला, तो ये सला या यस्ला, तो क्या होगा, वो झोंका जाएगा इसमें, आग में आग में बहुत बड़ी, बहुत बड़ी तो इसके अंदर ही हुआ ज़मीर है जो कि इस्म मौसूल की तरफ जा रही है, ठीक है। जी तो जब भी आपका इस्म मौसूल आए ना, आगे इस्म जाहिर फाइल नहीं आ सकता, भूल जाए, क्योंकि इस जुमले में एक ज़मीर होनी चाहिए जो कि इसके मुताबिक हो ना, तो वो ज़मीर ही आती है हमेशा फाइल बन के। तो हुआ आपका आ गया, जिसके उधर लौट रही है, और उसके बाद ये फेल और फाइल, और ये मफूल बन गया मरकब तौसीफ में। तो ये इस्म मौसूल और ये सिला मिलके क्या बन गया, अभी इसका आयत खत्म नहीं हुई थी, बीच में अल्लाजी भी आ रहा था और लाम भी डला हुआ है, तो इसका मतलब है साइल, ये आयत कनेक्टेड है पिछली आयत से, ठीक है। तो अब ये क्या जी बनेगा, ये तो आपका लश का मफूल बना था ना, ये तजन्नबू हा। अब यहाँ पे हा जमीर फाइल है या मफूल है, यहाँ पे नहीं मफूल है यहाँ पे मफूल है, ये जमीरें बनती ही मफूल जी है। जी मफूल है देखें जब भी आप वो देखें ना, दूसरा वाला कॉलम, का कुमा कोम वाला कॉलम, उसकी जमीरें जब भी आप देखें ना पूरी 14, तो ये समझ लें कि अब या तो ये मंसूब होगी या मजरूर होगी, मरफू तो हो ही नहीं सकती वो, या तो वो मंसूब होगी या मजरूर होगी। फिर आप उसके पीछे देख लें, पीछे क्या आ रहा है, अगर पीछे फेल आ रहा है तो दायरा मंसूब होगी ना, मफूल बनेगी, जी जी और अगर पीछे कोई नाउन आ रहा है तो उसका मुजाफिल बन के मजरूर हो जाएगी, पीछे हरफ जर आ रहा है तब भी मजरूर हो जाएगी, और टोटल तीन ही चीजें होती हैं, इसम फेल हर्फ। तो इस जमीर से पहले या तो फेल आएगा या इसम आएगा या हर्फ आएगा, अब उसके मुताबिक उसका फैसला कर लें, ठीक है। तो अब ये क्या हो गया, ये मंसूब मफूल बन रही है। अल अश्का क्या बन रहा है, हाँ जमीर से उसका हाल भी बन सकता है, लेकिन यहाँ पर अब इसको मफूल ही बना लेते हैं, सिंपल कर लेते हैं, तो फिर ये पूरा क्या बनेगा, ये पूरे अल अश्का की सिफ्त बन जाएगी, ओके या फिर इसको हम हाल भी बना सकते हैं, हा जमीर से, नहीं हुआ जमीर से, हुआ जमीर से उस आदमी का बताया जा रहा है ना, हाल बताया जा रहा है, अल्लाज़ी यस्लन नारल कुबरा, तो
बहरहाल इसको बाद में भी देख सकते हैं. और इसमें और कोई चीज बताने वाली ये नहीं, ये अब बाप तो फाउल है और इसके अंदर ही फाइल है. हा ज़मीर मफूल है, अश्का भी मफूल है क्योंकि मंसूब आ रहा है. और उसके बाद ये जो है ये सिला बन के इसकी सिफ्त भी बना सकते हैं, इसका हाल भी बना सकते हैं. इनमें हाल जो होता है ना या तो फाइल का होता है या मफूल का होता है. अब इसमें दो मफूल आ रहे हैं, हा भी आ रहा है, अल-अश्का भी मफूल आ रहा है. तो अब ये किसका बनेगा? हाल. अश्का सिफ्त बनेगी तो अश्का की अल-अश्का की बनेगी, हाल बनेगा तो हा ज़मीर का बनेगा. इस तरह से हो सकता है. अच्छा, ये डिटेल अभी आपको इतनी पता नहीं है. चले आगे क्या है? हुआ मुब्तदा है. अरहमुर राहिमीन. तो अभी यहाँ पे क्या बन रहा है? मुजाफ बन रहा है ना, और ये मुजाफ इलैह बन रहा है. ये मजरूर है ना. जी. मैंने इसको मुजाफ क्यों बनाया? अरहमुर राहिमीन. मैम ये सिफ्त के सीखे मुजाफ बन के आते हैं और ये हाँ जी. इसमें जो सिचुएशन है उस हिसाब से भी ये मुजाफ ही बन रहा है. नहीं, उसके ऊपर अलिफ लाम तनवीन नहीं है ना, इसलिए मैंने मुजाफ. वही मैम जो जो उसकी इस वक्त कंडीशन है वो मुजाफ वाली है इसीलिए. हाँ, उसके आगे मुजाफ इलैह भी. जब जी. आप इसको कंफर्म कब करेंगे? जब आप आगे वाला देखेंगे. ठीक है. तो इसको आपने मुजाफ तो मान लिया कि इसके ऊपर अलिफ लाम और तनवीन है तो ये मुजाफ है, लेकिन कंफर्म कहाँ से हो गया? अगर आगे मजरूर इस्म आ रहा है तो अब पक्का वो मुरक्कब इजाफी बन गया क्योंकि ये मजरूर आ रहा है ना मजरूर. जी. हाँ, इसी तरह यहाँ पे भी है. सही है. तो यहाँ अहकमू आया, जी. यहाँ बी की वजह से भी अहकमी हो गया. अल हाकिमीन. अलैहिस्सल्लाहु अच्छा, बिअहकमिल अब हाकिमीन. लैसा की खबर पे आपने पढ़ा था बी आता है ना ताकीद के लिए. जी. जी. तो ये आपका बी आ रहा है यहाँ पे, वरना ये भी क्या होता? ये भी दमे के साथ ही होता, लेकिन बी की वजह से ताकीद के लिए लैसा की खबर पे बी आया तो ये मजरूर हो गया. इसने तो होना ही मजरूर है. ये असल बात इसकी है. ये क्यों मजरूर हुआ है? यहाँ मरफू था, यहाँ खबर बन रहा था, यहाँ खबर बन रहा था मुब्तदा की, इसलिए मरफू था. पूरा ही खबर बन रहा है, लेकिन इराब इसका देखेंगे ना. अब इसका इराब देखेंगे तो ये मजरूर है. तो क्यों मजरूर है भाई? बी की वजह से मजरूर है. हाँ, बी अब की वजह से. बी आने की वजह से फिर ये खबर नहीं बन सकता. लैसा की खबर तो है, लैसा की खबर तो ये है, लेकिन खबर क्या हो गई है? मजरूर हो गई है. मुतल्लिक. जी मशहूर. नहीं, खबर तो उस्तादा देख. फिर. हाँ. जी. अच्छा, ये लैसा का इस्म है ना. जी ये तो ऐसा. लैसा का इस्म है ना ये. जैसे इन्ना का जी. इस्म होता है, इन्ना का इस्म तो मंसूब होता है, लैसा का इस्म तो मरफू ही रहता है. लैसा जो है जी. अपनी खबर को मंसूब करता है, जी. खबर को मंसूब कर रहा होता है लैसा. तो ये असल में क्या था? ये आपका मंसूब ही था, अहकमल हाकिमीन था. लेकिन चूंकि बी आता है ना ताकीद के लिए तो फिर वो मजरूर हो जाता है. तो अब हम इसको क्या करेंगे? इसको हम जार मजरूर खबर कहेंगे लैसा की. सही. ठीक है. जी. लफ्जन मजरूर है, लेकिन जो है एराब के लिहाज से वो मंसूब ही है क्योंकि लैसा की जो खबर होती है मंसूब होती है. लफ्जन मजरूर हो गया बी की वजह से ताकीद के लिए, लेकिन होती तो मंसूब है. लैसा की खबर, काना की खबर, माँ की खबर मंसूब होती है. सिर्फ इन्ना की खबर जो होती है मरफू होती है. इन्ना की खबर मरफू होती है. उसके बहन जितनी बहनें हैं उनकी खबर मरफू होती है. लैसा काना के जितने सिस्टर्स हैं, लैसा भी काना की सिस्टर है ना. जी. इसी तरह माँ की खबर पे भी माँ मुशाबा बिल लैसा जिसको कहते हैं उसकी खबर पे भी बी आता है. वो ही मजरूर हो जाती है, मंसूब होती है, मजरूर हो जाती है. तो बहरहाल अभी इसको देखें. खैरुन और शर्रुन. खैरुन और शर्रुन के अल्फाज बतौर इसमें तब्दील, तफसील बाज और तफसील बाज और तफसील कुल दोनों सूरतों में आ में सकते. इस्तेमाल होते हैं. तफजील है ये, तफसील नहीं है. ठीक है. तब्दील. अच्छा तफसील. हाँ, तब अगर ज़्वाद से उर्दू में पढ़ेंगे तो ज़्वाद पढ़ेंगे ना, अरबी में पढ़ेंगे तफदील पढ़ेंगे. अरबी में ज़्वाद नहीं होता. और तफसील. ठीक हाँ, है. कभी भी नहीं पढ़ा आपने. कभी किसी कारी से ज़्वाद नहीं सुना होगा ना, अरबी जो अरब कारी जी. होते हैं. हमारे कारी फिर भी पढ़ते रहते हैं.
کو समझ नहीं है, वो ज़्वाद ही पढ़ते रहते हैं। तो उर्दू में ज़्वाद होता है, कुरान मजीद को तो नहीं चेंज कर सकते ना, इसलिए हमें ज़्वाद ही पढ़ना चाहिए। यहाँ पे आप उर्दू है तब्जील पढ़ लें, लेकिन तफसील ना पढ़ें। तफसील बास और तफसील कुल दोनों सूरतों में इस्तेमाल होते अब हैं। देखें आप यहाँ पर ये खैरुन और शर्रुन, असल में ये भी अफलू के वजन पे ही है। अगर आप रूट वर्ड डालें ना अफलू पे तो क्या बनता है, अख या रू बनता है, सही है, अफलू यही बनता है ना रूट वर्ड डालें तो। जी अब ये इतना लफ्ज इस्तेमाल होता है, जैसे जजाकल्लाह खैर, जजाकल्लाह खैर हम कहते हैं, तो वो अगर हम हर बार अखरू अशरू कहते हैं, अरबों को ये बड़ा प्रॉब्लम लगता है कि उनको बोलते हुए कोई तकलीफ हो, तो वो फौरन, अब ये कसरत इस्तेमाल की वजह से ये खैरुन बना है और शरुन बना है। कुरान मजीद में भी इसी तरह आता है, फमाई यामल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा, है ना, वो आती ना आयत, उसमें शरन का लफ्ज भी आता है। तो अगर ये अखजर होता तो कारी को प्रॉब्लम होती पढ़ते हुए, तो अल्लाह ताला ने उसको खैरुन और शरुन, ये भी अशरू है, अशरू, फिर ये मर्ज हो गया ना, यहाँ मर्ज नहीं हुआ क्योंकि दो लेटर एक जैसे आए ही नहीं। शर्रुन में अशरू मर्ज होके वो शर्रुन बन गया। तो वो कह रहे हैं कि ये दो लफ्ज जो हैं ये स्पेशल लफ्ज है ना, अफलू के वजन पे हैं, लेकिन अफलू की तरह दिखते नहीं है ना। अल्फाज बतौर इसम तब्जील के तौर पे आ रहा है, मिन के साथ आ रहा है यहाँ पर, और बास के तौर पे भी आ सकता है, और तब्जील कुल दोनों सूरतों में। अब यहाँ पे देखें तब्जील कुल कैसे आ रहा है, शर्रुल बरिया, तो ये आपका क्या है, मुजाफ है, और ये क्या है, मुजाफ इलैह है। तो यहाँ पर ये बरिया का मतलब होता है सबसे, यानी जो शर का मतलब है सबसे ज्यादा, शर का क्या मतलब होता है, बुरा, बुरे माने बुराई में ले जाते हैं ना, बुराई लिया जाता है ना, हाँ शर बुराई में। ना तो यहाँ सुपरलेटिव डिग्री के तौर पे आ रहा है, और यहाँ पर मिन के साथ कंपैरेटिव डिग्री में आ रहा हूँ, अना खैरुम मिन हूँ, मैं उससे बेहतर हूँ। तो यहाँ बेहतर हूँ सुपरलेटिव डिग्री में जी आ रहा है, खैरुन यूज हो रहा है। यहाँ पे अगर हो सकता है शरुन भी आता हो कुरान में, है ना, तो शरुन हो या खैरुन में, वो सुपरलेटिव डिग्री में भी आता है। उसके आगे मुजाफिला लगा दें, ये मुजाफिला ही है ना, मजरूर है, इस पे अलिफ लाम जी तनवीन नहीं है, तो ये सुपरलेटिव डिग्री। तो सुपरलेटिव डिग्री दो तरह से आती है, हमारे लिए ये वाली बात आज नहीं थी, ठीक है। सुपरलेटिव हमने अभी तक ये पढ़ी थी कि वो मुजाफिला की शक्ल में होती है, लेकिन आज हमने ये बात पढ़ी है कि उसकी सिफ्त बना के भी ला सकते हैं, ठीक है। मुब्तदा जो है ना उसके आगे उसको सेम कर दें, अलिफ लाम वाला कर उसको भी मार्फा कर दें, तो वो उसकी सिफ्त बन जाती है मुब्तदा की, और इस तरह वो मुरक्कब तौसीफी बन जाती है। अच्छा जी, उसके बाद अगर करीना मौजूद हो तो पढ़ें। जी अगर करीना मौजूद हो तो हर्फ जर और इसके बाद वाले इसम को हज़फ किया जाता है। यानी मिन और उसका बाद वाला जो मजरूर इसम होता है उसको हज़फ भी कर सकते हैं। करीना का मतलब ये है कि अगर मीनिंग में कोई फर्क ना पड़े, अगर बात समझ आ रही हो, ठीक है, ये मतलब है करीना का। अब देखें यहाँ पे कैसे मिसाल है ये, बल तो बल तो सिर जी बल तो सिरुल हयात दुनिया वल आखिरतु व अबका खैरुन व अबका। खैरुन व अबका। तो अब यहाँ पे बल तु सिरुना, आसरा युसिरु, कौन सा बाब बनता है, आसरा। अपने वो बाब भी याद रखने हैं ना, माजी में 4 लेटर हैं, तो मुजारे में क्या हो गया, युसरु। कौन सा बाब बनता है ये, ईसारुन, मस्तर बनेगा ईसारुन, ठीक है। आमना, अफ़आल आमना, हाँ बाब इफ़ाल, इफ़ाल, इफ़ाल। तो ये आसरा युसिरु, ये झटका आएगा ना इसमें, ये हमजा जो इधर आ गया, जी युसिरुल यू से आमना युमिनु, ठीक है ना, इसी तरह होता है ना। तो अब जी आपका क्या है, ये तो सिरुना बन गया, बल, बल्कि, तो सिरुना, ये बल जो होता है ना, ये पिछली बात की नफी करके, पिछली बात की, इसको हरफ इदराब कहते हैं, इदराब, हरफ हर्फ होता है, इदराब का होता है,
اس کو دوات پڑھا جائے گا نا، اردو میں اضراب پڑھا جائے گا لیکن عربی میں دوات پڑھا جائے گا، اضراب. تو حرف اضراب یہ پچھلی بات کی نفی کر دیتا ہے اور آگے ایک نئی بات لے آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پیچھے ایک بات کی پھر اس کی نفی کی، بلکہ تم کیا ہو، تم ترجیح دیتے ہو دنیا کی زندگی کو. ٹھیک ہے. اب یہاں پر والآخرۃ خیر و ابقا، تو خیرن کیا ہے، یہ آپ کا افعلو کا وزن ہے نا. جی اب اس کے آگے من اور اس کا مجرور جو ہے وہ نکال دیا گیا. وہ سے پہلے من اور اس کا مجرور نکال دیا گیا، دونوں چیزیں یہاں پر. یہ اسم تفضیل کے بعد من آتا ہے نا کمپیریٹیو ڈگری میں، اور اس کا پھر مجرور جی بھی آتا ہے آگے کوئی نہ کوئی، تو وہ نکال کے یہاں پہ پھر کر دیا گیا. اور انہوں نے یہاں پہ کیا بتایا، والآخرۃ خیر من دنیا و ابقی منہا، تو من منہا دنیا کو حذف کر دیا گیا. یہ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ پہ اس کو کھول کے بتا دیا کہ خیرن جو ہے یہ آپ کا اسم تفضیل ہے، کمپیریٹیو ڈگری کے طور پہ یہاں پہ آ رہا ہے، من آ رہا ہے، اور اس کا جو مجرور ہے وہ دنیا ہے. آپ کو میں نے بتایا نا جب الف والے لفظ ہوتے ہیں تو ان کی جو زیر نہیں لگا سکتے، یہ بھی اسم مکسور ہی ہے. یہ دنیا جو ہے یہ بھی اسم مکسور ہے. ٹھیک ہے. اس کے نیچے زیر نہیں، اسم مکسور بھی ایک جیسا رہتا ہے نا، دنیا بھی دنیا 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 ہی رہتا ہے. تو اب یہ نہیں کہ یہ مبنی بن جاتا ہے، مبنی نہیں ہے، اسم مکسور ہے. یا کے بعد الف آ رہی ہے، یا کے بعد الف آئی ہے، یا کے اوپر الف آ جائے، اسم مکسور ہی ہوتا ہے. تو یہ ہو گیا. اب یہاں پہ یہ والا معذوف کر دیا گیا تھا آپ کا من اور مجرور. بات سمجھ آ گئی ہے. وہ اب کا من ہا، اس کا بھی من اور مجرور جو آگے سے، جب یہاں پہ جو چیز حذف ہو جاتی ہے وہ آگے بھی کر دی جاتی ہے. وہ ایک مرر ہوتا ہے، جو چیز پہلے حذف ہوئی ہے وہ آگے بھی حذف ہوگی لازم. وہ اب کا من ہا، تو اس کا بھی من اور وہ اس کا مجرور حذف ہے، اور اس کا بھی حذف، جو یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے دوسری آیت میں کھول کے بتا دی. چلیں اب اس کو تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں جلدی جلدی. اسم تفصیل ہمیشہ فعل ثلاثی مجرد سے ہی بنتا ہے اور صرف ان افعال سے بنتا ہے جن میں الوان العیوب والا مفہوم نہ ہو. یعنی ان افعال سے بنتا ہے جن میں کلر بھی نہ ہو اور باڈی ڈیفیکٹس جو ہوتے ہیں نا وہ بھی نہ ہو، ان افعال سے بنتا ہے اسم تفضیل. اگر الوان و عیوب میں آئیں گے تو اس کا تو پھر مذکر الگ ہے، مذکر تو خیر سب کا سیم ہے، مؤنث الگ ہے، پھر اس کی جمع بھی الگ ہے، تو وہ ایک الگ چیز الوان و عیوب، تو اس کو بالکل الگ کر دیں. تو اسم تفضیل جو ہوتا ہے جو ہم یہاں پہ لا رہے ہیں یہ والا، یہ ہمیشہ فعل ثلاثی مجرد سے ہی بنتا ہے. ثلاثی مجرد کو ذہن میں لائیں، 6 ابواب ہوتے ہیں اس کے. ثلاثی مجرد کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ فعل جس کے روٹ ورڈ میں صرف 3 لیٹر ہو، کوئی ایکسٹرا لیٹر نہ ہو. تو اسم تفضیل انہی سے بنے گا، انہی افعال سے بنے گا اسم تفضیل، اور صرف ان افعال سے بنتا ہے جن میں الوان و عیوب والا وزن مفہوم نہ ہو. آگے پڑھیں. اگر کسی ضرورت کے تحت مزید فی یا الوان العیوب والے افعال میں سے اسم تفصیل استعمال کرنا پڑے تو حسب موقع اشد یعنی کہ زیادہ سخت، اکثر اعظم اعظم عظمت والا یعنی کہ زیادہ عظمت والا وغیرہ کے ساتھ متعلقہ فعل کا مصدر لگا دیتے ہیں، جیسے تمیزن کہتے ہیں، جسے تمشیز جیسے کہ کہتے ہیں، اور ہم جانتے ہیں کہ تمیزن حالت نصب نصب میں استعمال ہوتی ہے. ابھی یہ تھوڑا سا آپ کے لیے تھوڑا سا ہو جائے گا. اشدو کیا ہے، یہ اشددو ہے، یہ بھی اسم تفضیل کا وزن ہے، اکثرو بھی اور اعظم. ٹھیک ہے. اب ان میں یہ جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ الوان و عیوب والے افعال سے لانا پڑے، تو اب یہ الوان کیا ہے آپ کا، سودا ان کیا ہے، کلر ہے نا. جی ٹھیک ہے. اور توقیرن کیا ہے، یہ بھی آپ کا، اور اختیارن بھی کیا ہے، یہ کچھ نہ کچھ ان کا جو ہے وہ آپ کا الوان و عیوب سے تعلق ہے. ٹھیک ہے. تو پھر ان کے پیچھے ہم کیا کرتے ہیں کہ یہ 3 لفظ لاتے ہیں.
یعنی بجائے اس کے کہ ان کو ہم کریں، ان کو ہم افعلو من کے ساتھ لائیں یا مرکب توصیفی بنا کے لائیں ان کو اسودو کو یا سوداؤ کو، کچھ بھی ہے، ہم ان کے پیچھے اسم تبدیل لگا دیتے ہیں، اور وہ اشددو یا اکثرو یا اعظم لگا. تو اس کا بھی اتنا کوئی نہیں، جب آئیں گے تو اس میں ہم دیکھ لیں گے. قرآن مجید میں آتا ہے نا اشدو کے بعد کیا آتا ہے؟ کوئی آیت یاد ہے آپ کو جس میں اشدو والا لفظ آئے، اکثرو کے بعد آئے؟ تو اس طرح یہ لفظ لگے ہوں اسم تبدیل کے، اور آگے آگے آپ کا کوئی الوان وجوب میں سے کوئی فعل آ رہا ہو، الوان وجوب جو ہے ان میں سے کوئی آپ کا اسم آ رہا ہے نا، اور یہ تمجیز کی شکل میں آ رہے ہیں، تب یہ اسم آ رہے ہیں آپ کے، تمجیز بن رہی ہے. تمجیز کی یہی شکل ہوتی ہے نا، مطلب کیا ہے؟ زیادہ سیاہ، بلکہ زیادہ سیاہ جب آپ افعلو کا ترجمہ کرتے اس میں زیادہ کا معنی تو لاتے ہی ہے نا، ٹھیک ہے؟ تو یہ سپرلیٹو ڈگری تو نہیں بن رہی، یہ تو آپ کی کمپیریٹو ڈگری بن رہی ہے. زیادہ سیاہ، سب سے زیادہ سیاہ ہے نا، اگر وہ ہوتا تو پھر یہ سپرلیٹو ڈگری ہوتی. تو آپ کی کمپیریٹو ڈگری ہے، لیکن اس میں آپ نے کیا ہے؟ من نہیں لگایا، بس ڈائریکٹلی وہ آپ نے اس کو تمجیز کے طور پہ لا کے لگا دیا اور پیچھے اسم تبدیل لگا دی. اچھا، جن افعال سے افضل و تفضیل بن سکتا ہے، ٹھیک ہے، بعض اوقات ان میں بھی اکثر جیسے الفاظ کے ساتھ اس فعل کا مصدر بطور تمییز لا دے تو استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. جن افعال سے اسم تفضیل بن سکتا ہے، مثلا اس سے بن سکتا ہے نا، اکبر اکثر سے بن سکتا ہے، اس سے میں بھی کیا ہوتا ہے؟ اس کے آگے بھی تمجیز لے آتے ہیں. نفعن جیسے اوپر بھی ہم نے ایک دو مثالیں پڑھی تھی نا، وہ من کے ساتھ تھی، ٹھیک ہے. اور فزادہم اللہ، آگے کیا آ رہا ہے؟ وہاں پر ایک آیت آتی ہے من کے ساتھ نا. اچھا، یہاں پر ہو گیا ابھی اسم تبدیل، اور آگے کیا ہو گیا آپ کا؟ نفعن. تو یہ آپ کا جو ہے یہ الوان وجوب تو نہیں ہے، تمیز. ٹھیک ہے، لیکن تمیز کے طور پہ آ رہا ہے، اور اکثر وہ آ رہا ہے پیچھے. تو یہ آپ کو نظر آ جائے گا کہیں نہیں. بس ہم یہیں پہ رکھتے ہیں، ابھی کافی ہو گیا. اس کو تھوڑا سا ہضم کر لیں، اس کی تبدیل کو دوبارہ پڑھ لیجئے گا، کچھ کیجئے گا، نوٹس وغیرہ اگر لکھیں اپنے ہاتھوں سے تو بہتر ہو جائے گا. ان میں پوائنٹس بنا کے لکھ لیں. کچھ چیزیں اگر یاد کرنی ہے تو، نہیں کرنی تو چھوڑ دیں. جتنا ہم اس کو قرآن پہ پریکٹس کریں گے اتنی چیزیں ہماری کلیئر ہوتی جائیں. جتنی جلدی ہم قرآن پہ جا کے پریکٹس کر لیں اتنا اچھا ہے، کیونکہ ہمارے سامنے ترجمہ بھی ہوتا ہے، چیزیں ساری ہوتی ہیں. اور میں آپ کو ایسے قرآن سے کراؤں گی کہ جس میں آپ کو ہر حرف کا بتایا جائے گا، ہر اسم کا، ہر فعل کا، کہ یہ جملے میں کیا بن رہا ہے، اس کی کیا حیثیت ہے جملے میں، خبر بن رہا ہے، حال بن رہا ہے. تو وہاں سے پھر چیزیں اور زیادہ کلیئر ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، تو ان کتابوں کو ختم کرتے ہیں، پھر جاتے ہیں آگے. تو ہم اس کا تیسرا پارٹ پڑھ رہے ہیں نا ابھی، لسان القرآن کا. اس کے بعد ایک پارٹ اور رہ جاتا ہے، وہ کر کے پھر انشاءاللہ ختم کریں گے. ٹھیک ہے، چلیے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیرن وعلیکم کثیر السلام استاذہ. ورحمۃ وعلیکم السلام. اللہ. فی امان اللہ. اللہ حافظ. حافظ.